अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। रिज़ल्ट तो आपने सुन लिया, अपसेट हो गया। गुज़िश्ता व्लॉग में गुज़िश्ता रोज़ मैंने यही कहा था कि अगर यूसुफ रज़ा गिलानी इलेक्शन जीत जाते हैं तो ये तबाही होगी। ये तबाही किसके लिए होगी? यकीनन मुल्क और कौम के लिए हरगिज़ नहीं। ये तबाही है हुकूमत के लिए, जो पिछले 2 माह से सख्त परेशान थी और सर तोड़ कोशिश कर रही थी कि किसी तरह सेनेट इलेक्शन का इनकाद ओपन बैलेट से या शो ऑफ हैंड से हो जाए और उनके अरकान पर एक चेक आए और वो देख सकें कि किसी ने किसको वोट दिया है, बल्कि इस खौफ के तहत वो अपोजिशन इत्तेहाद को वोट देने से रुक जाएं। लेकिन लगता था कि फ़ैसले हो चुके थे। इस रिज़ल्ट से ऐसा लगता है कि फ़ैसले हो चुके थे और बहुत पहले हो चुके थे और एक ज़रदारी सब पर भारी साबित हो गया। बहुत कोशिश की, आखिरी दिन भी इमरान खान ने और बुज़दार में मुलाकातें हुई और जो सियासी जमातें थीं उन्होंने, जो इमरान खान की इत्तेहादी जमातें थीं और उनके साथ जो वो लोग थे जो उनसे नाराज़ हैं, उन्होंने भी भरपूर मुनाफ़क़त का मुज़ाहरा करते हुए कल ये ज़ाहिर किया कि वो उनकी नाराज़गी ख़त्म हो गई है और वो अब हुकूमत के साथ हैं और उनके ख़दशात दूर हो गए। मुलाकात खुशगवार माहौल में हुई है। बुज़दार साहब ने उन जनूबी पंजाब के MNAs और MPs को यकीन दिलाया कि उन्हें बड़े बड़े तरक्याती फ़ंड दिए जाएंगे, वादे कर लिए गए, लेकिन ये वो हुकूमत है जो पिछले 2.5 साल में अपना कोई वादा पूरा नहीं कर पाई थी, अपने किसी के कहे हुए पर टिक नहीं सकी थी और इसकी वजह शोहरत ही इसके यू टर्न बन गए थे। तो अब वो लम्हा आ गया था कि जिस पर अब कोई एतबार करने वाला नहीं था। नाज़रीन, जो गुज़िश्ता शाम की शब की या गुज़िश्ता रोज़ की हुकूमत की कोशिशें थीं और उसके नतीजे में जो रद्द अमल और बयानात आ रहे थे, उससे ऐसा लग रहा था कि शायद हफीज़ शेख जीत जाएंगे या यूसुफ रज़ा गिलानी का जीतना बहुत मुश्किल होगा। यकीनन बहुत मुश्किल से ही जीते हैं। सिर्फ 5 वोटों का मार्जिन है, 7 वोट मुस्तरद होने के बाद। अगर ये 7 वोट मुस्तरद ना होते तो वो 2 वोट से हफीज़ शेख कामयाब हो जाते। लेकिन ये 7 वोट क्यों मुस्तरद हुए, ये कैसे ज़ाया हुए, इसके बारे में भी वीडियो तो एक बहुत वायरल हुई है कि यूसुफ रज़ा गिलानी के बेटे ने लोगों को वोट ज़ाया करने का तरीका सिखाया और वो बहुत माशाल्लाह कामयाब उसकी स्ट्रेटजी रही। अगर कहा जाए तो सीखने वालों ने बड़ी लायकी का सबूत दिया कि सीखा भी और अमल भी किया और कामयाबी से अमल किया और वोट ज़ाया होने से बचा नहीं। 7 वोट ज़ाया हुए। और अब इसमें जो अहम और सिग्निफिकेंट बात यह है कि गुड बाय इमरान खान, क्योंकि 152 वोट मिले हैं 181 में से, यानी 172 पे सिंपल मेजॉरिटी है। कौमी असम्बली में जो हुकूमत को चाहिए अपनी हुकूमत बरकरार रखने के लिए, न 2/3 मेजॉरिटी तो बहुत ज़्यादा वोट होते हैं जिस पे आईनी तरमीम हो जाती है और हुकूमत मजबूत फुटिंग्स पे होती है। लेकिन 172 सादा अक्सरियत है जिस पर हुकूमत कायम रह सकती है। वो सादा अक्सरियत ख़त्म हो गई है। अब हुकूमत को कौमी असम्बली में एतमाद का वोट लेना पड़ेगा और एतमाद का वोट लेने से बेहतर यही होगा, इमरान खान को मशवरा उनके चाहने वाले और उनके लाने वाले यही देंगे कि अगर इज़्ज़त चाहते हो तो असम्बली तोड़ दो और ये मौक़िफ़ इख्तियार करो कि तुम्हारे ख़िलाफ़ साजिश हुई और तुम्हें चलने नहीं दिया गया। नाज़रीन, लगता है ऐसा है कि ये बात समझ आ गई लाने वालों को कि बहरहाल इस शख्स में सलाहियत नहीं है मईशत संभालने की, मुल्क चलाने की, और मुल्क का मज़ीद बेड़ा गर्क नहीं करवाया जा सकता। अपोजिशन इत्तेहाद का भरपूर मुतालबा होगा कि हुकूमत रिज़ाइन करे। अगर वो रिज़ाइन नहीं करती तो तहरीक अदम अतमाद आएगी और तहरीक अदम अतमाद आ चुकी है। ये अपोजिशन इत्तेहाद साबित कर चुका है कि हुकूमत के पास अब 172 वोट की सिंपल मेजॉरिटी नहीं है। वेल डन PDM, वेल डन अपोजिशन इत्तेहाद। एक ज़रदारी सब पे भारी, इस तरह से भारी कि वो ख़ुद अपने ही PDM पर भी भारी हो गया। बहुत फ़ैसले किए PDM ने, कभी इस्तीफ़े देने के और कभी लॉन्ग मार्च करने के और कभी धरने देने के, लेकिन पीपल्स पार्टी उनको समझाती रही और इख्तलाफ करती रही कि जो करना है पार्लियामेंट के अंदर रहकर करो, हमारी कुव्वत पार्लियामेंट के अंदर, हमारी सीटें हैं।
اور ہماری میجورٹی ہے، جو اسٹریٹجی بنانی ہے پارلیمنٹ کے اندر رہ کر بنائیں۔ جب یہ فیصلہ کیا پی ڈی ایم نے کہ ہم ضمنی الیکشن نہیں لڑیں گے، تو زرداری نے کہا نہیں ہم ضمنی الیکشن لڑیں گے، اور ضمنی الیکشن میں پہلے مرحلے پر حکومت کو سبکی ہوئی اور وہ چاروں صوبوں سے ہاری، جبکہ ڈسکا میں ووٹ چوری اور الیکشن کمیشن کا عملہ چوری کرتے ہوئے پکڑی بھی گئی، اور دوسری شکست اب اس کو سینٹ کے الیکشن میں فیس کرنی پڑ گئی ہے، اور یہ شروع سے امپریشن دے دیا گیا تھا باقی سارا الیکشن سیٹل کر کے، قومی اسمبلی کا الیکشن 1-1 کر کے، کہ یہ اگر اپوزیشن اتحاد الیکشن جیتا ہے تو یہ حکومت کے لیے عدم اعتماد ہوگا، اور وہ عدم اعتماد ہو گیا ہے ناظرین، وہ اپ سیٹ ہو گیا ہے۔ وہ جو گیمز کھیلی جا رہی تھیں ان کا نتیجہ سامنے آ گیا ہے۔ وہ جو خوف جسٹس اعجاز الحسن اور چیف جسٹس پر طاری تھا، وہ بھیانک خواب، اس بھیانک خواب کی تعبیر ان کے سامنے آ گئی ہے۔ بہت تمام تر کوشش کے باوجود اور الیکشن کمیشن پر ہر قسم کا پریشر ڈالے جانے کے باوجود الیکشن کمیشن بھی اس بات پر آمادہ نہیں ہوا کہ وہ آئینی ترمیم کے بغیر اوپن بیلٹنگ کروائے گا، حتیٰ کہ فیصلے میں یہ تک لکھا گیا کہ سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ ہے کہ سیکریسی ایبسولوٹ نہیں ہوتی، اور یہ کہ الیکشن کمیشن کو الیکشن شفاف بنانے کے لیے فل پروف انتظامات کرنے چاہیے اور ٹیکنالوجی کا استعمال کرنا چاہیے۔ الیکشن شفاف ہوا ہے، ٹیکنالوجی کا استعمال بھی ہوا ہے اور فل پروف ہوا ہے۔ اگر کوئی ووٹر عام الیکشن میں بھی اگر دیکھا جائے کہ غلطی سے کراس کی بجائے ٹک لگاتا ہے، یا کسی اس طرح سے ٹک لگاتا ہے کہ وہ 2 خانوں میں آ جاتا ہے، یا کراس اس طرح سے لگاتا ہے کہ 2 خانوں میں آ جاتا ہے، یا کوئی اور بیلٹ پر نشان لگاتا ہے، تو وہ ووٹ مسترد ہو جاتا ہے، کاؤنٹ نہیں ہوتا۔ 7 ووٹ مسترد ہوئے جو کاؤنٹ نہیں ہوئے۔ 152 میں اگر یہ 7 ووٹ شامل کر بھی لیے جائیں، 152 اور 7 159 بنتے ہیں، 172 پھر بھی نہیں بنتے۔ اگرچہ حفیظ شیخ 2 ووٹوں سے جیت بھی جاتے تو بھی سمپل میجورٹی قومی اسمبلی میں حکومت کھو چکی ہوتی اور اس کو اعتماد کا ووٹ لینا ہوتا، لیکن حفیظ شیخ کی موجودگی میں اس کا تھوڑا سا morale اپ ہوتا، اور وہ یہ کہہ سکتی کہ میجورٹی ہمارے ساتھ ہے اور ہمارا نمائندہ جیتا ہے۔ لیکن اب اس کے پاس یہ کہنا کہ ہمارے ووٹر بک گئے، یا ہمارے ووٹرز کو خریدا گیا، یا پیسے چلے، یا ان کو ووٹ ضائع کرنے کے طریقے سکھائے گئے، ان کے خلاف سازش ہوئی، ایسا کوئی نیریٹو اب چلنے والا نہیں ہے۔ عمران خان صاحب کے تمام بیانات جو وہ دیتے رہے ہیں وہ اب چلنے والے نہیں ہیں۔ کرپشن کے کوئی ثبوت سامنے نہیں آئے۔ نون لیگ کے اگر کوئی کرپشن کا ثبوت سامنے آیا ہے تو وہ پی ٹی آئی کا آیا ہے، جس کی جو الیکشن میں پیسوں کے لین دین کی ویڈیو تھی، اس میں لینے والے بھی پی ٹی آئی کے، دینے والے بھی پی ٹی آئی کا، دلوانے والا بھی پی ٹی آئی کا، اور وہ جگہ بھی پی ٹی آئی کی تھی، جس پر حکومت نے اب تک کوئی ایکشن نہیں لیا، صرف کمیٹی بازی ہوتی رہی، اور بیانات نون لیگ اور مخالفین کے خلاف آتے رہے، جس کو کی مخالفین نے چندہ پرواہ نہیں کی، اور وہ اپنی سیاسی حکمت عملی پر آگے بڑھتے رہے، اور وہ کامیاب سیاسی حکمت عملی تھی جس کا اب مظاہرہ ہو گیا ہے۔ ناظرین، اب آگے کیا ہونے جا رہا ہے، وہ آگے جو بھی ہونے جا رہا ہے وہ بہت دور نہیں ہے۔ اس کے فوراً بعد اب یہ مطالبے سامنے آنے لگے ہیں اور آئیں گے کہ وزیر اعظم مستعفی ہو جائیں، حکومت اپنی اکثریت کھو چکی ہے، وزیر اعظم کے پاس حکومت میں رہنے کا کوئی جواز باقی نہیں رہا۔ ان مطالبوں پر حکومت شاید مستعفی نہ ہو، لیکن کوئی امر مانی نہیں ہے پی ڈی ایم کے راستے میں کہ وہ فوری طور پر اس سے پہلے کہ وزیر اعظم اسمبلی توڑنے کا اعلان کریں، تحریک عدم اعتماد جمع کروا دے اور ان ہاؤس چینج لے آئے۔ یقیناً پی ڈی ایم نے اگر یہ فیصلہ کیا ہے کہ تحریک عدم اعتماد لا کر ان ہاؤس چینج لانی ہے، تو پھر وہ اگلا وزیر اعظم جو اگلے 2.5 سال رہے گا اس کا فیصلہ بھی کر چکے ہوں گے، اور وہ بھی یقیناً پی ڈی ایم کا متفقہ امیدوار ہی ہوگا، جس کے بعد 2023 کا جنرل الیکشن ہوگا، اور وہ تمام اپوزیشن اتحاد اپنے پلیٹ فارم سے الیکشن لڑے گا۔ ناظرین، آگے بہت سیاسی ہلچل اور گہما گہمی شروع ہونے والی ہے۔ جوں نئے واقعات ہمارے سامنے آتے رہیں گے، ہم اس کی ہڈن پہلو آپ تک پہنچاتے رہیں گے۔ کل بتا دیا تھا کہ
अपसेट हुआ तो निरी तबाही है, और वो तबाही पीटीआई के लिए आज से शुरू हो रही है। क्या होगा असरात उसके और कौन कौन उसकी जद में आएगा, ये जानने के लिए देखते रहिएगा रोशन पाकिस्तान न्यूज़। लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।